अस्सलाम वालेकुम। केयर स्टार्मर ने रिज़ाइन करने का फ़ैसला कर लिया है और मैं उसकी तकरीरें भी उनकी सुनता रहा हूँ। और आखिरी तकरीर जो उन्होंने पार्लियामेंट में की है, जो एक तरह का उन्होंने एक शायद फेयरवेल स्पीच की है, वो देखने से ताल्लुक़ रखती थी। और मैंने कुछ क्वालिटीज़ उनमें नोट की और ये क्वालिटीज़ मैं फिर उसके बाद पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ कंपेयर करूँगा कि दोनों में क्या फ़र्क है और क्या लेसन हम सीख सकते हैं केयर स्टार्मर की इस तकरीर से या उन मुल्कों के लीडर से कि वो किस तरह से कौम के साथ और अपनी पार्टी के साथ और अपनी अपोजिशन के साथ किस तरह का रिलेशनशिप रखते हैं, किस तरह की कोऑर्डिनेशन रखते हैं। तो केयर स्टार्मर को मैंने जब देखा कि वो जो अभी पार्लियामेंट की तकरीबन 4 मिनट की स्पीच थी, उनकी मिसेस भी उनके साथ थी और वो तो बैठ गई। केयर स्टार्मर ने अपनी टॉक का आगाज़ किया तो मैंने पहली चीज़ जो नोट की ये था कि मुझे बड़े काम लगे, बड़े कंपोज लगे, बड़ा तबीयत में ठहराव लगा। और मैंने देखा कि उन पर कोई प्रेशर नहीं है, कोई स्ट्रेस नहीं है, बड़े कूल हैं, नॉर्मल हैं। तो ये एक जो रिफ्लेक्शन है किसी भी लीडर के कॉन्फिडेंस की कि उनकी शिकस्त होने के बावजूद वो इस हद तक अपने आप को कॉन्फिडेंट रखे हुए हैं। दूसरी बात मैंने ये नोट की कि उन्होंने किसी पे ब्लेम गेम नहीं की, उन्होंने किसी पे इल्ज़ाम तराशी नहीं की, उन्होंने अपने फेलियर्स का पलंदा अपोजिशन पे नहीं डाला, दूसरों पे नहीं डाला, पिछली गवर्नमेंट पे नहीं डाला। तो एक तो ये मुझे ये चीज़ बहुत पसंद आई। पांचवी चीज़ मुझे ये पसंद है कि उन्होंने कोई क्रिटिसिज्म नहीं किया, यानी जा रहे थे, वो चाहते तो क्रिटिसिज्म कर सकते थे, अपनी पार्टी पे भी कर सकते थे और अपोजिशन पे भी कर सकते थे, लेकिन उन्होंने इससे भी गुरेज किया। छठी चीज़ जो मैंने नोट की वो ये है कि उन्होंने अपनी कोई तारीफ़ें नहीं की, वो अपने मुँह मियाँ मिट्ठू नहीं बने, उन्होंने कोई अपनी अचीवमेंट्स की लिस्ट नहीं गिनाई कि मैंने ये किया, मैंने ये किया, मैंने ये किया। तो अगेन ये लीडर्स का कमाल होता है, ये लीडर्स की ग्रेटनेस होती है कि वो लोग ख़ुद जज करें कि किसने काम किया है कि नहीं किया, ना कि अपने मुंह से और आप सब कुछ अपनी ज़ुबान से कहते रहें। सातवीं चीज़ जो मैंने नोट की, उन्होंने किसी तरह के जज्बाती डायलॉग या जज्बाती अपील से गुरेज किया। बहुत बड़ी बात है कि जा रहे थे, आखिरी स्पीच कर रहे थे, लेकिन जज्बाती नहीं हुए और ना जज्बात की बेस पे उन्होंने कोई बात की है। अगेन ये एक लीडर की एक लीडरशिप क्वालिटी है कि आपने इमोशंस को एड्रेस नहीं करना होता और अपने भी इमोशंस को आपने अंडर कंट्रोल रखना होता है। आठवीं चीज़ जो मैंने नोट की वो ये था कि मैंने उनको देखा कि वो लोगों की लाइफ के बारे में कंसर्न थे, यानी अभी भी वही मकसद था कि अवाम, यूके की जो अवाम है उनको रिलीफ दिए जाएं और उनके जो भी उनके कंसर्न्स हैं उनको एड्रेस किए जाएं। नौवीं बात जो मैंने नोट की, मैंने देखा कि उन्होंने किस पे स्ट्रेस दिया, उन्होंने किस पे फोकस दिया, उन्होंने किसी लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव पे फोकस नहीं किया, उन्होंने जाते हुए भी लॉन्ग टर्म गवर्नेंस की बात की है। बड़ी बात है कि लॉन्ग टर्म गवर्नेंस, लॉन्ग टर्म गोल होना चाहिए, आपकी लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ का विजन होना चाहिए और उसको परसू करना चाहिए। उन्होंने बात की सिस्टम को होना चाहिए, सिस्टम को डीरेल मत होने दें और डेमोक्रेसी की जो नॉर्म्स हैं उनको फॉलो करते रहें। और उन्होंने जाते जाते 10वीं बात जो मुझे उनकी पसंद आई, उन्होंने अपनी कोऑपरेशन सबके साथ जारी रखने का ऐलान किया। तो ये एक और उनकी फ़राख दिली कह लीजिए कि एक और लीडरशिप क्वालिटी है। और फिर 11वीं चीज़ जो मैंने उसमें नोट की, उसने थैंक्स टू हिज स्टाफ, जो 10 डाउनिंग स्ट्रीट का जो स्टाफ है, उन्हें उन सब की तारीफ़ की। और जाते जाते बहरहाल ये सारी अच्छी चीज़ें ज़रूर नोट की, लेकिन मुझे थोड़ा सा उसमें जो चीज़ लगी कि थोड़ा सा उसमें मुझे वो डल लगे, थोड़ी सी तकरीर बोरिंग लगी। तो इस हवाले से ये एक नेगेटिव साइड थी। अदरवाइज़ ऑन द होल मैं जो तारीफ़ करना चाह रहा हूँ उनके कंपोजर की करना चाह रहा हूँ। आइए इसको हम अब कंपैरिजन करते हैं पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ। तो शहबाज शरीफ की जो करैक्टरिस्टिक्स हैं उनकी पर्सनालिटी में, उनके नंबर 1 तो ये है कि वो इमोशनल अपील बेतहाशा करते हैं, वो बहुत जज्बाती हो जाते हैं, वो एंशियस पर्सनालिटी हैं। और तीसरी बात ये
کہ وہ بڑی پاپولسٹ تھیم رکھتے ہیں، پاپولسٹ ایجنڈا رکھتے ہیں، پاپولسٹ کے نعرے لگاتے ہیں. تو پاپولزم اور ڈیموکریسی میں یہ سمجھتا ہوں یہ دونوں ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. تو اس لیے بجائے کہ پاپولسٹ اپیل کریں، آپ پرفارمنس کر کے دکھائیں عوام کو اور عوام پہ چھوڑ دیں. تیسری بات جو ہمیں ہمارے پرائم منسٹر کو سیکھنی چاہیے کہ ہم لوگ بلیم گیم بہت ان کو بلیو کرتے ہیں اور ہر الزام یا تو اپوزیشن پہ ڈالتے ہیں یا سابقہ حکومت پہ ڈالتے ہیں. تو یہ تو آپ کہہ لیجئے ہمارا ترہ امتیاز ہے نا کہ ہم ہر کام جو ہماری ماضی والوں نے کیا، پچھلی گورنمنٹ نے کیا. تو یہ بھی ایک چیز یہ نہیں ہونی چاہیے ہمارے لیڈرز کے اندر. چوتھی بات یہ ہے کہ ہمارے جو لیڈرز ہیں وہ بہت اپنے منہ میاں مٹھو بنتے ہیں، وہ سیلف گلوریفیکیشن بہت کرتے ہیں اور اپنی گنتی گنواتے ہیں. میں نے پہلے 100 دن میں یہ کیا، میں نے وہ کیا، میں نے کیا، اور اس کو ریپیٹ کرتے رہتے ہیں. تو کہ جناب میں نے یہ کیا، ریپیٹ کرتے رہتے ہیں اور اپنی ریپوٹیشن کو، جذباتی انداز کو وہ اتنے ہینڈ جیسچرز، اتنے ہاتھوں کا استعمال کرتے ہیں کہ وہ آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کبھی تو مائک بھی توڑ دیتے ہیں. تو بہرحال یہ شاید پاکستانی عوام کو پسند ہے. پاکستانی عوام چاہتی بھی یہی ہے کہ وہ جذبات سے وہ بھی جو ہے اس کو انجوائے کرتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہی حقیقت ہے. 7ویں چیز جو میں نے نوٹ کی ہمارے پرائم منسٹر کے بارے میں کہ وہ بہت ارجنسی کو سگنل کرتے ہیں کہ یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، اور انٹریکٹ کرتے ہیں. پبلک کی جو آڈینس ہوتے ہیں ان کے سینٹیمنٹ کے ساتھ، ان کے جذبات کے ساتھ وہ کھیل رہے ہوتے ہیں. ارجنسی کریٹ کرتے ہیں کہ اور اپنی سکسیس جو ہے وہ، میں نے جس طرح کہا نا کہ خود اپنے منہ میاں مٹھو اپنی سکسیس جو ہے وہ منتھ بائی منتھ میجر کر رہے ہوتے ہیں اور بتا رہے ہوتے ہیں اور اس طرح کی اسٹیٹمنٹ دے رہے ہوتے ہیں. میں نے ابھی ایجوکیشنل ایمرجنسی ملک میں ڈکلیئر کر دی ہے، میں نے کلائمیٹ ایمرجنسی ملک میں ڈکلیئر کر دی ہے، میں نے پاپولیشن ایمرجنسی ملک میں ڈکلیئر کر دی ہے، میں نے اڑان پروگرام کا آغاز کر دیا ہے جو کہ شارٹ ٹرم اور یہ اس کے آبجیکٹیوز لائے گا. دیکھیے یہ پھر وہی باتیں ہیں کہ ان کا فوکس ہمارے لیڈرز کا کیا ہوتا ہے، شارٹ ٹرم بینیفٹ، کہ کم وقت میں ہمیں کیا چیز اپیل کرتی ہے، کیونکہ یہ لیڈرز کو اپیل کرتی ہے نا کہ چھوٹے ٹارگٹس کو اچیو کریں، امیڈیٹ ٹارگٹس کو اچیو کریں تاکہ ان کو دوبارہ ووٹ مل سکیں. تو دس از دا میجر پرابلم اینڈ میجر ڈفرینس بٹوین دا بگ لیڈرز، بگ ڈیموکریسیز، کہ وہ لانگ ٹرم پہ فوکس کرتے ہیں، لانگ ٹرم گورننس پہ فوکس کرتے ہیں، لیکن ہم نہیں کرتے. اور انفارچونیٹلی ہمارے ہاں جو پبلک ٹرسٹ ہے ہمارے پرائم منسٹر کا وہ زیرو ہوتا ہے. نیکسٹ جو مجھے چیز ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ ٹرسٹ زیرو ہوتا ہے اس لیے ان کی کریڈیبلٹی بھی زیرو ہوتی ہے، کریڈیبلٹی بھی ان کی ڈیمیج ہوئی ہوتی ہے. اور پھر آخری بات یہ ہے کہ اتنی ایموشنل، اتنی جذباتی تقریریں اور اپیلوں کے باوجود رزلٹس وہ کوئی نہیں دکھا پاتے. تو یہ ہے دونوں لیڈرز کا مقابلہ. ایک آپ کہہ لیں جینوئن ڈیموکریسی جہاں پہ ڈیموکریسی نے فروغ لیا، اور دوسری ایک ایسی گورنمنٹ جو ابھی بھی ڈیموکریسی کی روٹس اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. بہرحال سبق ہم کیا سیکھتے ہیں کہ یو کے اندر ایموشنل اپیل نہیں کی جاتی، نہ لوگ پسند کرتے ہیں. نمبر 2، وہاں لیڈرز فوکسڈ ہوتے ہیں، کیلکولیٹڈ ہوتے ہیں، لانگ ٹرم آبجیکٹیوز پہ فوکس کرتے ہیں، سسٹم پہ فوکس کرتے ہیں، کام پہ فوکس کرتے ہیں، پالیسی اورینٹیشن پہ فوکس کرتے ہیں. اور ڈیموکریسی جو ہے وہ ریٹرکس کے ساتھ نہیں جیتی جاتی، جذبات سے نہیں جیتی جاتی، اعمال سے جیتی جاتی ہے. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.